बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक बात तो बड़ी वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान की सियासी जमातों के अंदर वन मैन शो चल रहा होता है। जैसे ही वो वन मैन जरा साइड पर हो जाए तो उसके बाद सियासी जमातें धड़म करके गिरने की तरफ आ जाती हैं, और ऐसा ही कुछ हो रहा है इस टाइम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जहां आस पास तो जितने भी लीडरान हैं वो लगते हैं कि जैसे एक साथ हैं, यकजा हैं, लेकिन खुल के बाकायदा तौर पर अब ये इख्तलाफात सामने आने लगे। कल तक मैं अपने प्रोग्राम में हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर से यही पूछ रही थी, ऑफ द रिकॉर्ड, ऑन द रिकॉर्ड, एवरीवेयर, कि कितने इख्तलाफात हैं। तो ऑफ द रिकॉर्ड कुछ और आंसर मिलता था, ऑन द रिकॉर्ड कुछ और आंसर मिलता था, लेकिन अब शहरयार आफरीदी साहब ने जो बोल दिया उसके बाद कोई इबाम रह जाता है। क्या फरमाया, जरा सुने। हम पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं कि अवाम तैयार बैठी है, हम मैं अभी तक खामोश हूँ, मुझे फटने पे मजबूर मत करे। ये तुम्हारे बाप की पार्टी रही है जिन्होंने कुर्बानियां दी, जिनकी बाप बहनों की बेइज्जतियां हुई, और तुम अकेले बैठ के फैसले करोगे। क्या चल रहा है? सियासत करो। हमें सियासत नहीं करनी, हमने पाकिस्तान का मुस्तकबिल सोचना है। और वो लोग जो तो पे बैठे हैं पीटीआई के अंदर, आप सुन लो कि पार्टी हमारी मुकाबला नहीं कर सकती इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह। अभी हमारे अंदर कुछ आस्तीन के सांप है, मुनाफिक अंदर बैठे हैं। मैं खुल के बात करने वाला हूँ, मैं किसी शोकाज मोकाज से नहीं डरता। अच्छा, अब यहाँ मामला खत्म नहीं होता। जब यही सवाल बैरिस्टर गौहर से पूछा जाता है तो उनका जवाब ये होता है कि पार्टी के मामलात विद इन पार्टी होने चाहिए, बाहर आकर डर्टी लॉन्ड्री जो है वो पब्लिक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन उसी के साथ मरवत साहब खड़े होते हैं, और शेर अफजल मरवत साहब तो आपको पता है कि वो डायरेक्ट बोल दिया करते हैं। उन्होंने डायरेक्ट ही ये बात से इख्तलाफ करते हुए शहरयार आफरीदी की बात के ऊपर एक स्टैंप लगा दी। सुने। शहरयार अफरीदी साहब ने ज़रूर कहा, शहरयार अफरीदी हमारे बहुत अच्छे वर्कर है, हमारे पास उसका बहुत बड़ा रिकॉर्ड है और उसने बड़ी कुर्बानियाँ दी है और उसने बड़े डटे रहे हैं। अगर आप लीडर है हमारा और हमारा हीरो है, उसके जो अल्फाज कहे हैं, देखो हम कोशिश सिर्फ ये कर रहे हैं कि पार्टी के दरमियान अगर आपने कोई बात करनी है तो पार्टी के प्लेटफॉर्म पे करें, आउटसाइड कहने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास कोई ऐसा सबूत नहीं है, न कोई ऐसे है कि कौन लोग कोई मिले हुए हैं। हर पार्टी या लीडरान साहिबान एक दूसरे को कहते रहते हैं, तो ये एक रूटीन है। लेकिन शहरयार अफरीदी साहब ने जो बात की है, जिस कैंडिडेट के लिए आवाज़ उठाई है, वो हम हर बार में तायीद करता हूँ, उसने दुरुस्त बात की है। डिस्कम्फर्ट बड़ा आया है बैरिस्टर गौहर के चेहरे पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरीके से एक यकजा रह सकेगी, अब ये सवालात उठने लगे। लेकिन मामला सिर्फ इधर तक नहीं था। इसी प्रेस ब्रीफिंग के अंदर जब शेर अफजल मरवत के हवाले से सवाल किया गया बैरिस्टर गौहर से कि शेर अफजल मरवत को बैकफुट पे करने की कोशिश की जा रही है, तो उन्होंने कहा नहीं जी, ये तो हमारे लीडर है, ऐसा तो कोई बात नहीं है। इससे इख्तलाफ करते हुए शेर अफजल मरवत फरमाते हैं कि जी मुझे तो बैकफुट पे लेके जाने की कोशिशें हो रही हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन जो करने की कोशिश कर रहे हैं ये उनके सामने मैं डट कर सामने आऊंगा। एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ अब जो है वो एक और बयानिया बनाने की तरफ जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और वो बयानिया क्या है? वो बयानिया ये है कि हमारे साथ वो जुल्म हुआ है जो किसी जमाने में 1971 में हुआ था, विच इज अ वेरी डेंजरस स्टेटमेंट टू गिव। जरा सुने पहले। खान साहब ने आज इस बात का भी अदा किया है कि जिस तरीके से कोशिश की जा रही है, हमारे जीते हुए कैंडिडेट के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, दरखास्त दी जाती है, रिकाउंटिंग की जा रही है और रिकाउंटिंग में उसकी जीत को शिकस्त में बदल दिया जाता है। हम उसका अदा करते हैं। खान साहब ने उसकी मिसाल दी है कि ये 1971 की तरफ आप हालात को लेके जा रहे हैं। उस वक्त भी ऐसा ही हुआ था कि जिस पार्टी को मेजॉरिटी मिली थी उसके लोगों को डिस्क्वालीफाई कराया गया, बाय इलेक्शन करवाए गए और मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में तब्दील कराया गया। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि यही वो पीटीआई है जिसके साथ फिलहाल जेयूआई खड़े होने को तैयार नहीं है। क्यों तैयार नहीं है? क्योंकि कहते हैं जो धांधली हुई है केपीके में उसकी बेनिफिशियरी इन इट सेल्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अब हर जमात जो कि हारी है वो दूसरी जमात पर इल्जाम लगा रही है कि धांधली हुई है। और अजीब बात यह है कि जो जीतने वाली जमातें हैं उनके अंदर से भी आवाजें बुलंद होने लगी हैं कि हम तो जीते ही नहीं है। सो दिस होल सिनेरियो एक बड़ा डूबियस से सिनेरियो बन चुका है। लेकिन इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब की जो जेल में सहाफियों से मुलाकात हुई, उन सहाफियों से मुलाकात के अंदर भी उन्होंने इसी बौखलाहट कह लीजिए या इसी एंगर का इजहार किया है
کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرائی گئی. انہوں نے پہلے اس کو امریکی سازش کہا, اس کے بعد پھر وہ جو ہے وہ ان تمام سیاسی جماعتوں کی طرف آ گیا معاملہ. اس سے پہلے لنڈن پلان کی بات ہوئی تھی اور آج گھوم پھر کے پھر لنڈن پلان کی بات ہوئی ہے کہ جی لنڈن پلان تھا اور لنڈن پلان کی وجہ سے یہ معاملہ ہمارا خراب کیا گیا اور خراب کرنے کے بعد ہم لوگوں کو اب سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, سو آن سو فورتھ. لیکن اگر صرف اور صرف معاملہ ادھر تک ہی رہتا تو بات الگ تھی. معاملہ دوسری جماعتوں میں بھی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, وہ بھی میں آپ کو سناؤں گی کہ وہ بیسکلی کیا کہہ رہے ہیں وزیر داخلہ کے بارے میں. سنیں. اگر وہ چاہیں گے تو وہ کمیٹی میں آ جائیں گے یا اس کمیٹی کی سربراہی بھی ان کو مل جائے گی. وہ تو اس سے اور بھی بڑھ کے اگر چاہیں گے تو وہ ان کو مل جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بھی بڑا عہدہ مل جائے گا, اس سے بڑا وزیر داخلہ سے بڑا پھر وزیر اعظم ہی ہوتا ہے سر. تو چلو ان کی مہربانی ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے, داخلہ پہ اکتفا کیا ہوا ہے انہوں نے, اچھی بات ہے. اچھا, لیکن اگر وہ چاہیں تو وہ بن بھی سکتے ہیں, اس وقت یہ اس پوزیشن میں ہیں وہ. بالکل, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی. وہ جو چاہیں وہ بن سکتے, وہ جو چاہیں بن سکتے. اب میاں جاوید لطیف صاحب کی بات بھی سن لیں. ہماری تو حکومت بنی نہیں تھی, ہماری حکومت کے پاس اکثریت نہیں تھی, پھر بھی ہمیں حکومت بنانی پڑ گئی. یہ اتنی زیادہ کیا مجبوری ہو گئی تھی کہ ان کو حکومت بنانی پڑ گئی؟ سنیں ذرا. آج بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ 8 فروری کو پک اینڈ چوز ہوا, نتائج بنے اس طرح. یعنی کچھ لوگوں کو جتایا گیا ہے, کچھ لوگوں کو ہرایا گیا ہے اور اس طریقے سے حکومت بنائی گئی ہے. تو یعنی آپ یہ مینٹین کر رہے ہیں کہ آپ کی جماعت کی حکومت بنتی نہیں تھی, بنوائی گئی ہے. دیکھیں یہ بات فہد حسین حقیقت ہے کہ ہمارے پاس جو 8 فروری کے نتائج تھے اس کے مطابق اکثریتی جماعت ہم نہیں ہیں. کہاں تک سنو گے, کہاں تک سنائے. ساری سیاسی جماعتیں اس وقت جو ہے وہ تتر بتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, which is not good for پاکستان. پاکستان کا سیاسی نظام اسٹرانگ مستحکم سیاسی جماعتیں ڈیمانڈ کر رہا ہے اس ٹائم پر. اسی حوالے سے بات کریں گے اور پھر obviously عید کے بعد ایک اور سینیریو کریٹ ہونے والا ہے, وہ احتجاج کا سینیریو ہے. 12 کو ملاقات ہونی ہے کوئٹہ میں پاکستان تحریک انصاف اور ان کی دیگر جماعتیں جو ان کے ساتھ کھڑی ہیں ان کی, اور 13 سے پشین سے باقاعدہ طور پر احتجاج سٹارٹ ہو جائے گا. حکومت اس کے لیے کیسے تیار ہوگی اس کی بھی ڈسکشن کریں گے. میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں سینیٹر عفنان اللہ موجود ہیں. بہت شکریہ سین صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما, بہت شکریہ. شوکت یوسف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما, بہت شکریہ, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. لاسٹ میں ایک اور بہت اہم ٹاپک ڈسکس کریں گے ہم. بفور آئی گو ٹوورڈز دی ڈسکشن میں آپ کو بتا دوں بھارت کا اعتراف جرم آ گیا, اور وہ اعتراف جرم کیا ہے اس کے بارے میں ہم لاسٹ میں بات کریں گے. اور ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی, ترجمان دفتر خارجہ. لیکن لیٹس اسٹارٹ ود دی پولیٹیکل ڈسکشن. سینیٹر صاحب, آپ کی اپنی جماعت کے لوگ کہہ رہے ہیں بڑی مہربانی ہے جی وزیر داخلہ صاحب کی, وہ وزیر داخلہ بن گئے, پرائم منسٹر نہیں بن گئے. یہ جو میاں جاوید لطیف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے, یہ تو بالکل ہی آپ لوگوں کے مینڈیٹ کو ہی ختم کر دیتی ہے نا کہ ہم تو جیتے ہی نہیں تھے. ٹو بی پریسائز 8 فروری کو نتائج بدل کر ہماری حکومت بنوائی گئی, ہمارے پاس تو اکثریت ہی نہیں. یہ کیا کر رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں ظاہر ہے میاں جاوید لطیف صاحب پارٹی کے سینئر لیڈر ہیں, اگر وہ کوئی بھی بات کریں تو اس کے اندر جو ہے اس میں بڑا وزن ہے. اب وہ بہت سارے اور بھی لوگوں کے یہی تحفظات ہیں, ان کے علاوہ بھی پارٹی کے بہت سارے لوگوں کے, کہ جو 8 فروری کا الیکشن تھا اس کے اوپر اس کے معاملات ٹھیک نہیں تھے. کیا ٹھیک نہیں تھے معاملات؟ معاملات اس کے ٹھیک نہیں تھے جو وہ باتیں کر رہے ہیں. آپ لوگ نہیں جیتے تھے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو میری ذاتی رائے ہے کہ بہت سارے ہمارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ رزلٹ تبدیل ہوئے ہیں. کیسے رزلٹ آپ کی فیور میں تبدیل ہوئے ہیں, آپ کے اگینسٹ تبدیل ہوئے ہیں؟ کوئی ایک سٹینس ہوتا ہے نا. یہ انہوں نے بولا ہے نا, وہ پک اینڈ چوز والی بات جو کی ہے انہوں نے, وہ بات جو ہے وہ کسی حد تک جو ہے وہ اگر آپ بغور جائزہ لیں کدھر آپ پک ہوئے ہیں کدھر وہ چوز ہوئے ہیں. بس یہ بھی ہوا ہے اور بھی بڑی باتیں ہوئی ہیں. میں بتا نہیں سکتا, کچھ وقت تھوڑا گزرنے دیں, کچھ راز ہمارے سینوں میں ہیں, جب مناسب وقت ہوگا تو وہ. کیا ایسے راز ہیں جو کہ مطلب راز پی ٹی آئی کی فیور میں جا رہے ہیں, آپ کی فیور میں جا رہے ہیں, یہ بتا دیں. وہ راز جو ہے وہ کافی سارے لوگوں کے لیے مسائل پیدا کریں گے جب باہر آئیں گے. مطلب یہ تو آنے والے ہوں گے کچھ کتنے میرا خیال ہے چند مہینوں میں آ جائیں گے. چند مہینے سے مراد 2 یا 3 مہینے میں, ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہی آ جائیں. تو ان 2 یا 3 مہینوں کے بعد جو آپ کہہ رہے ہیں جو راز ابھی آپ کے سینے کے اندر دفن ہے اور وہ افشانی کرنا چاہ رہے ہیں آپ, وہ جب آ جائے گا سامنے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد دیکھیں بات یہ ہے کہ 2013 کے الیکشن کا رزلٹ جب آیا تو اس کے بعد ملک میں سٹیبلٹی آئی. 2008 کا الیکشن کا رزلٹ آیا, ملک میں سٹیبلٹی آئی.
یہ 2018 کے بعد ایک نیا کار شروع ہو گیا جس کے بعد جو ہے ملک میں ڈی اسٹیبلٹی آ گئی. مجھے ویسے آپ حکومت میں نہیں لگ رہا ہے ابھی سینیٹر عفنان, ابھی آپ اپوزیشن ٹائپ باتیں کر رہے ہیں. تو آپ نے جو سوال پوچھا میں اسی کے حساب سے ہی جواب دوں گا. نہیں تو آپ نے کہا راز ہیں بہت سارے, اس کا مطلب ہے کہ there's something wrong, دال میں کچھ بہت سارے ہیں معاملات ایسے جو وقت جب آئے گا تو پھر. حکومت بننی چاہیے تھی یا نہیں بننی چاہیے تھی پی ایم ایل این کی؟ دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک فیصلہ ہمیں کرنا پڑے گا کہ اس ملک کے اندر عوام جو ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے یا جو ہے کوئی اور لوگ ڈیسائیڈ کریں گے. یہ ہم اگر فیصلہ کر لیں تو پھر ملک ٹھیک چل جائے گا. لیکن اگر یہ اس طرح معاملات دیکھیں 6 کروڑ لوگوں نے نکل کے ووٹ ڈالا ہے, 2018 میں بھی کروڑوں لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا. ہمیں جو ہے یہ عوام کے آگے جو ہے سب کو سر جو ہے وہ جھکانا پڑے گا, عوام کی بات ماننی پڑے گی, چاہے وہ ہمارے حق میں ہو چاہے کسی اور کے حق میں ہو یا کوئی کہیں بھی ہو. تو پھر معاملہ میک سینس. لیکن بس مجھے بفور آئی گو ٹو شوکت یوسفزئی صاحب, بیکاز ہیل بی ویری ہیپی کہ آپ نے یہ بات کی ہے, غالباً وہ ان کا موقف کی تائید ہو رہی ہوگی. لیکن یہ جو بھی چیزیں آپ کہہ رہے ہیں, تبدیلی ہوئی, چینج ہوا, وٹ ایور, یہ آپ کی فیور میں تھا یا ان کی فیور میں؟ بس مجھے کلیئر یہ کر دیں. یہ اتنا معاملہ سمپل نہیں ہے, اٹس کمپلیکیٹڈ. کیسے؟ بس یہ ہے کمپلیکیٹڈ, بہت سارے معاملات. چلیں بتائیں, آپ کو کہاں ہروایا گیا جہاں آپ کو جیتنا چاہیے تھا پی ایم ایل این کو, اور ان کو کہاں جتوایا گیا جہاں ان کو ہارنا چاہیے تھا؟ یہ بھی اسی کا حصہ ہے نا. وہ پھر میں جب وہ دیکھیں بہت ساری باتیں تو میاں جاوید لطیف صاحب نے بھی کی ہیں اور بھی پارٹی کے رہنماؤں نے. میں نہیں ابھی کر رہا, میں جب وقت مناسب ہوگا, ابھی وقت مناسب نہیں ہے تو پھر اس وقت ہی کریں گے. ابھی جو ہے وہ ابھی معاملہ یہ ہے, ہمیں یہ ہماری خواہش ہے کہ ملک جو ہے اس کو سٹیبلائز کیا جائے. کیسے؟ ملک افہام و دل تفہیم میں سے چلایا جائے. آپ راز دبائے بیٹھے ہیں, بات آپ کر نہیں رہے, کہہ رہے ہیں 2 مہینے بعد بہت سارے راز افشاں ہو جائیں گے, اور آپ کہہ رہے ہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نظر آ رہا ہے, ہو سکتا ہے میں شاید مجھے غلط نظر آ رہا ہوں, لیکن مجھے یہ نظر آ رہا ہے ہوتا ہوا انفولڈ. اب وہ ظاہر ہے اگر کوئی چیز جو زمینی حقائق ہے ان کو سامنے رکھ کے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اچھا, شوکت یوسفزئی صاحب مسکرا رہے ہیں. شوکت یوسفزئی صاحب, آپ کو خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ حکومتی اطراف سے بھی یہ باتیں آنے لگ گئی ہیں کہ جی انتخابات نہیں تھے صحیح, یا آپ کو خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ کوئی موقع بن رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سچویشن صحیح ہونے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں یہ تو اب سارا پاکستان نہیں, باہر کی دنیا بھی کہہ رہی ہے کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے. ایک ایسا شخص جو آج جیل میں ہے اور اس کی پارٹی سے اس کا نشان بھی چھینا گیا, اور آزاد حیثیت میں لوگ کھڑے ہوئے صرف اس کی تصویر لے کر, اور وہ جیت کر آیا, اور اس کے باوجود جو ہوا ان کے ساتھ مینڈیٹ چوری کرنے کے علاوہ جو مخصوص نشستوں پہ شب خون مارا گیا, یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کسی بھی جمہوری پارٹی کو دیوار سے لگانے کے نقصانات جب سامنے آ رہے ہیں. آپ نے پارٹی کو زبردستی آپ نے کیا کہ جی حکومت بنائیں, اور جو کچھ ہوا ہے آپ کی خاطر ہوا ہے, اس کے باوجود جو ہے وہ پی ٹی آئی زیادہ سیٹیں لے گئی ہیں, لیکن اب حکومت آپ نے بنانی ہے. دیکھیے حکومت بنانا تو ہمارا حق تھا نا, یہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ حکومت کیوں نہیں بنا رہے, ہم نے تو کہا بنائیں. بھئی ہم کیسے بناتے ہیں, ہمارے تو جو 70-80 سیٹیں اب چھین لی گئی, تو اس کے بعد ہم کس کے ساتھ مل کے حکومت بناتے, پیپلز پارٹی کے ساتھ بناتے, جن پہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو اس ملک کا جو معیشت اور دوسری جو اداروں کی تباہی ذریعہ بنے, آج پی آئی اے کیوں بیچنے پہ مجبور ہو رہے ہیں. کتنی بھرتیاں ہوئی ہیں اس میں, بے قاعدگیاں ہوئی ہیں کہ باہر کی دنیا کے سارے جہاز جو ہے وہ. لیکن شوکت یوسفزئی صاحب یہ تو ایک الگ ٹاپک ہو جائے گا نا, پی آئی اے, ٹھیک ہے, وہ آپ کرپشن کی بات کر رہے ہیں, لیکن میری ایک عرض سن لیجیے گا, وہ یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں ادھر دھاندلی ہوئی ہے, جے یو آئی کہہ رہی ہے ہم نے آپ کے ساتھ احتجاج اس لیے نہیں کرنا کہ دھاندلی کے بینیفیشری آپ ہیں کے پی کے میں. سو اگر تو وہ جو ایک بڑی ڈینجرس آپ انالوجی دے رہے ہیں, آپ کی جماعت دے رہی ہے کہ 1979 والا حساب ہو رہا ہے, اگر وہ ہوتا تو آپ لوگوں کو کے پی کے اندر اتنی سکون سے حکومت تو نہ دی جاتی نا. دیکھیں کے پی میں حکومت کو ان کو دینا پڑتا ہے, اس لیے کہ حکومت اگر کے پی میں ہماری نہیں ہوتی تو کس کی ہوتی, آپ مجھے بتائیں. یہ جو چون چون مربع اکٹھا کر کے بنائے تو اس کا حشر تو پہلے بھی دیکھ چکے, جو 1.5 سال کی حکومت رہی ہے ان کی, وہ تباہی کا ذمہ تھوڑا سا آپ کو جو اس کا جو گروتھ ریٹ رہا ہے وہ صرف دیکھ لیں کہ 2020-21 میں ہمارے وقت میں 5.8 تک تھا, پھر اس کے بعد 21-22 میں یہ 6.2 پہ پہنچا تھا, جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی -2 پہ چلا گیا, اور پھر آخر میں آ کے 1.8 اس پہ آ گیا. تو یہ تو ان کے حالات تھے. آج دیکھیں مہنگائی کا نعرہ لگا کے انہوں نے ہماری حکومت ختم کرائی, ٹرین مارچ شروع ہوئی کراچی سے, لانگ مارچ شروع ہوا لاہور سے, ادھر سے دھرنا شروع ہوا مولانا صاحب کا, سب نے مل کر کہا مہنگائی ہے. مہنگائی کیا تھی, 20-21 میں 8.9 تھا,
اور پھر آخر میں جا کے 12 تک چلا گیا ہمارے دور میں. جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی ماشاءاللہ 22-23 میں 29 پہ پہنچا, 29.2 پہ پہنچا. اور جب اب اس وقت جو 23-24 ہے تو 26% پہ ہے. اور پھر آپ کے گیلے پاکستان نے جو بتا دیا ہے کہ کوئی بھی کاروباری شخصیت جو ہے 73% لوگ جو ہے وہ اعتماد نہیں کر رہے اس گورنمنٹ کے اوپر. کیوں نہیں کر رہے؟ کہ پچھلے جو 1.5 سال کی حکومت رہی, ہماری حکومت ختم کر کے جو نگران کی حکومت رہی, انہوں نے کیا کیا معیشت کے ساتھ. اچھا وہ ایک ان اٹ سیلف ایک سٹوری, obviously سیپریٹ سٹوری ہے. سینٹر صاحب جواب دینا چاہ رہے ہیں, پھر میں نے آپ کی طرف ایک اور سوال لے کر آنا ہے, کیونکہ آپ اعتماد کی بات کر رہے ہیں نا, تو اعتماد کا فقدان کہیں اور بھی ہے. میں سوال لے کر آؤں گی. سینٹر صاحب ویری کوئک رپلائی. دیکھیں پہلے تو یہ جو فگر کوٹ کر رہے ہیں غلط ہے کہ 5.8% بھی ہو گیا, پھر 6.4% بھی ہو گیا. آخری سال میں 5.8% ہوا تھا, وہ بھی انہوں نے امپورٹ کھول کے $84 ارب امپورٹ کر کے ملک کا پٹھا بٹھا دیا تھا. اور یہ جو اتنے یہ ایمانداری کا اور اس کا لیکچر دے رہے ہیں نا, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو جا کے دیکھیں, وہ کہتی ہے عمران خان اور آپ کی حکومت چور ہے سب سے بڑی اس ملک کی. جتنی کرپشن آپ کے دور میں ہوئی کبھی نہیں ہوئی اس ملک کے اندر. ہم نے 170ویں نمبر پہ دیا, آپ نے 136ویں نمبر پہ اس کو لے گئے. اور خالی یہ نہیں آپ نے کیا, آپ الیکشن چوری کر رہے ہیں. 2018 میں 53 سیٹوں پہ رزلٹ تبدیل ہوا, جس کے اندر آپ لوگوں کے ہارے ہوئے لوگ جو ہے ان کو جتوایا گیا. وہ آپ بڑا کنوینئنٹلی بھول گئے بیچ میں سے. مطلب یہ آج بھی تیار ہیں, ان کو آج موقع ملے پھر دوبارہ وہی واردات ڈالیں گے. کہہ رہے ہیں نا روسیت کر رہے ہیں وہ لوگ, آپ یہ کہہ رہے ہیں. ہاں بالکل, یہ نا یہ بھی یہ آپ کی انفارمیشن ہے یا الزام ہے؟ نہیں, یہ جو بھی میٹنگ ہوئی ہے پشاور میں, یہ کیا ہے؟ یہ ایک طرف یہ بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنتے ہیں, دوسری طرف جا کے وہ میٹنگ اٹینڈ کر لی ہے. تو یہ عوام کو آپ بیوقوف نہ بنائیں, عوام بھولی نہیں ہے آپ کی پرفارمنس. دیکھیں یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ فوج مخالف جماعت ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. ہم اپنے فوج کو محب وطن سمجھتے ہیں, ہم اپنی فوج کا احترام کرتے ہیں, ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ ہم فوج کے خلاف ہیں؟ یہ جو ہے نا خیبر پختونخوا کے اندر اس وقت دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو رہی ہے. ایک وقت تھا جب فاٹا فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ تھا, آج فاٹا صوبے کے ساتھ ہے. اور دیکھیں ہماری روایت ہے, کور کمانڈر نے افطاری کی دعوت دی اور حالات بھی ایسے تھے, پوری کیبنٹ گئی ہے اور افطاری اٹینڈ کی, اور ساتھ انہوں نے بریفنگ دی ہے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کیسے. اور آپ کو پتہ ہی ہماری پولیس نے, ہمارے سیکورٹی اداروں نے, فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں. صاحب آپ کا جو موقف ہے نا, وہ آپ کا موقف وہ ہمیشہ سے یہ تھا. آپ کو 9 مئی کو یاد ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا انفارچونیٹ انسیڈنٹ, آئی ریمبر اٹ. لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں وہ ایک سینسیبل سٹینس ہے. آپ کے جو بانی ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں, وہ جیل سے بھی جو کہہ رہے ہیں وہ کچھ اور ہے. وہ ابھی بھی ایسی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جیسے کسی طریقے سے مفاہمت والا تو کوئی کام نہیں ہے. اور آپ کی جماعت میں سے اب جو ہے وہ, میں شوکت یوسف زئی صاحب جسٹ لیٹ می فنش, وہ آپ کی جماعت میں سے ابھی ہونے لگ گیا کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ والا شخص ملا ہوا ہے, وہ والا شخص ملا ہوا ہے, اس کے رابطے ہیں, اس کے رابطے. تو اس الزامات پھر کیا ہیں؟ وائی دیکھیں میری بات, نواز شریف, شہباز شریف, یہ سارے ابھی بھی ان کے بہت سارے لیڈر جو ہیں وہ باجوہ کے خلاف بات کرتے ہیں, وہ فیض حمید کے خلاف بات کرتے ہیں, اور پہلے بھی کرتے رہے. تو کیا یہ فوج کے خلاف بیانیہ تھا؟ وہ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. اگر ہم ادھر سے کسی کا نام لیتے ہیں یا کوئی چیز کرتے ہیں تو دیکھیں فوج ہماری فوج ہے. عمران خان کوئی 100 دفعہ کہہ چکا ہے کہ میں فوج کے ساتھ ہوں. کیونکہ دیکھیے ہماری فوج کمزور ہوگی تو پاکستان کمزور ہوگا, پھر ہم کمزور پاکستان کے ساتھ کریں گے کیا؟ یہ تو بالکل غلط فہمی ہے, یہ نون لیگ کی سازش ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ہماری فوج کے ساتھ جو ہے نا لڑائی ہوا, یہ بالکل ان کی, دیکھیں یہ کوئی بات ہے؟ ان کو خوش ہونا چاہیے تھا. وہاں دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو رہی ہے, خیبر پختونخوا فرنٹ لائن صوبہ ہے, ہم آپ کے پورے پاکستان کا دفاع وہاں سے کر رہے ہیں. اگر ہم فوج کے ساتھ مل کر یہ نہیں کریں گے تو کون آپ آ کے یہاں لڑیں گے ہمارے لیے؟ آپ نے تو, آپ کے لیڈر نے تو لندن سے آ کے کیا کیا ہے, اپنے ہاتھ سے ارب روپے معاف کرا دیے, اپنے بیٹوں کے اوپر کیسز ختم کرا دیے. یہ سارا سب کچھ کرنا تھا نا آپ نے. اس کے علاوہ کیا کیا مجھے بتائیں, ہماری حکومت جب سے ختم کی ہے آپ مجھے بتائیں کہ کیا پیٹرول آپ نے سستا کیا کیا؟ ویسے کہہ کے تو آپ لوگ یہ آئے تھے نا کہ ہم مہنگائی کم کریں گے, مہنگائی کم تو نہیں ہوئی ہے. مہنگائی کوئی بٹن تو وزیر اعظم ہاؤس میں آیا نہیں کہ ہم بٹن دبائیں اور مہنگائی. تو نہیں کہنا تھا نا کہ ہم آئیں گے اور بٹن دبائیں گے اور صحیح ہو جائے گا. وہ بٹن ہم نے کہا بھی نہیں تھا, ہم نے کہا تھا حکومت ملے گی, اس کے بعد کچھ ٹائم, 1 مہینہ نہیں ہوا حکومت آئے ہوئے. یہ والی حکومت, اس سے پہلے والی حکومت, اسی والی حکومت کی بات کر رہا ہوں. اور میں کون سی نہیں, پی ڈی ایم والی حکومت بھی تو آپ کی تھی. ایک بندہ لگا ہوا ہے ملک کو ڈیفالٹ کرانے کے لیے, صبح دوپہر شام ایک لیڈر لگا ہے ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا, ملک 3 حصے ہو جائیں گے, ملک پہ نیوکلیر بم پھٹ جائے آ کے. یہ وہ بھول گئے ہیں کنویننٹلی. 9 مئی کو انہوں نے حملہ کیا ہے سارے تنصیبات کے اوپر.
اور اس کے بعد جو ہے یہ دوسروں کے اوپر ڈال دیتے ہیں بڑا کنوینئنٹلی. میں بالکل یہ چاہتا ہوں کہ ملک کے اندر معاملات جو ہے وہ پولرائزیشن کم ہو, میں یہ بالکل چاہتا ہوں, اور وہ ہر لیول پہ ہونی چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ باقی عوام کو بیوقوف بنائیں کہ آپ بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ لیں اور جا کے سارا گیم دوسرا ڈالیں. اچھا, پولرائزیشن کی بات کر ہی رہے ہیں نا شوکت جی یوسف زئی صاحب, ایک تو آپ جواب دے رہے تھے وہ اس کی آواز نہیں ہے بیکاز اسکائپ. پولرائزیشن اب جماعتوں میں بھی بہت زیادہ آگے. ایک طرف شہریار آفریدی وہ ہیں جو بات کرتے ہیں کہ آستین کے سانپ چھپے ہوئے ہیں ہماری جماعت میں, دوسری طرف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں چھپ کے آرام سے پارٹی کے ودن یہ بات کریں, ڈرٹی لانڈری مت ایئر کریں ساروں کے سامنے. تو یہ پولرائزیشن آپ کی اپنی جماعت میں بھی آ گئی ہے. وہ عمران خان کہتے ہیں کہ جی کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ روابط رکھ رہے ہیں. یہ اتنی شدید اتنا شدید تناؤ کیوں؟ دیکھیں, ہماری پارٹی بڑی مشکل وقت سے گزری ہے اور بڑی مشکل سے ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. کوئی اس طرح پلیٹ میں رکھ کے نہیں ملی ہے. آپ کو پتہ ہے سب جو کچھ ہوا, اس کے باوجود ظاہر ہے اگر ان کو کہیں سے اطلاع مل رہی ہے تو وہ اس کا بالکل اظہار بھی کریں گے اور اس چیز کا خاتمہ بھی کریں گے. اور ہمیں تو ایسا نہیں معلوم ہے, لیکن جہاں تک شہریار کا مسئلہ ہے, دیکھیں شہریار نے, اس کی فیملی نے بڑی قربانیاں دی ہیں. اگر اس کو نظر انداز کیا گیا ہے تو اس پہ نظر ثانی ہو جائے گی. پارٹی کی طرف سے ٹھیک ہے, اس کو ورکروں نے وہاں جذبات دلایا, سب کچھ کیا, اور تانے بھی دیا ہوں گے کہ جی دیکھیں آپ اتنے پرانے ہیں, آپ اتنے اچھے, آپ کو انٹرا پارٹی میں یا کسی اور جگہ پہ آپ کو کچھ نہیں ملا, تو ڈیفینیٹلی اس کو غصہ چڑھا ہوگا اور چڑھنا بھی چاہیے. بڑی قربانیاں دے کے آپ کو غصہ نہیں چڑھا؟ یہ جو نام آئے ہیں اسپیشلی کور کمیٹی کے اوپر ایک جو اور کمیٹی بنا دی گئی ہے, اس کے اندر نام کون سے آئے ہیں؟ علی محمد خان نے بول دیا, شاہرام ترکئی نے بول دیا, شہریار آفریدی آ گئے. شوکت یوسف زئی صاحب آپ بھی تو پرانے ہیں نا. دیکھو میں آپ کو بتاؤں, میں 96 سے ہوں, اور جو 97 کا الیکشن لڑا ہے نا, وہ اس میں سے میں اور اسد کیسر رہ گئے ہیں اور عمران خان صاحب نے. ان تینوں نے, جو خیبر پختونخوا کی میں بات کرتا ہوں, ان تینوں کے علاوہ چوتھا بندہ نہیں ہے جس نے طارق انصاف سے الیکشن لڑا تھا 97 میں. تو اور مطلب یہ کہ وہ بات نہیں کرنی, میں اپنی ذات کی بالکل بات نہیں, مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے, لیکن میرے خیال سے سینئر جونیئر یہ سب کو مل کر چلانے ہوتی ہے پارٹی. یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں کہ جی سارے سینئر آ جائیں, یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں جو نئے آئے ان سب کو اکاموڈیٹ کر دو. ہو گئے الحمدللہ, سارے ایم این اے بن گئے, جتنے نئے ہمارے ساتھ آئے تھے قربانیاں دی تھی وہ سارے ایم این اے بن گئے. اب یہ کہ سب کو مل کر چلانا پڑے گا. یہ امتحان ہے گوہر خان کا, وہ اس وقت چیئرمین ہے, ان کو چاہیے کہ وہ سب کو ملا کر چلائے سارے پارٹی کو, اور ان میں یہ صلاحیت ہے, بڑے سینسیبل ہیں, بڑے کول مائنڈڈ بندے ہیں, سوچ سمجھ رکھتے ہیں, اچھے وکیل ہیں. کچھ لوگ جذباتیت ہوتی ہے. شوکت صاحب, مجھے آپ کی باتوں سے ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ نے فرمایا کہ بیرسٹر گوہر کا امتحان ہے, یعنی امتحان میں بیرسٹر گوہر پورے نہیں اتر رہے ہیں ابھی تک. نہیں, میں نے یہ نہیں کہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کہیں سے آواز اٹھ رہی ہے جیسے شہریار صاحب نے اٹھائی, آواز ٹھیک اٹھ رہی ہے. آپ دیکھیں, میرے خیال سے دیکھیں, یہ پارٹی کا ایسٹس ہوتا ہے. شہریار کے ساتھ کیا کچھ ہوا اور علی محمد خان کے ساتھ کیا کچھ ہوا, تو اگر ایسے لوگوں کو ہم سامنے نہیں لائیں گے تو دیکھیں ورکر جو ہے نا وہ آپ کو معاف نہیں کرے گا. Let me add another person to the list. آپ کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا, یہ صحیح ہے. نہیں, میں تو آپ کی بات کر رہی ہوں نا, آپ تو میرے پروگرام میں بیٹھے ہیں, باقی سارے تو دور بیٹھے نا, تو آپ کے ساتھ بھی کیا کیا نہیں ہوا, وی نو دیٹ. تو یہ جو ابھی اس ٹائم پر پارٹی میں بیرسٹر گوہر ہیں, باقی سارے ہیں, ان کو بہت سارے لوگ پیراشوٹرز کہہ رہے ہیں, عجیب بات ہے. تو یہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ میں تو گوہر کوئی اپنے طور پہ نہیں بنا ہے, عمران خان نے ان کو بنایا ہے, اور میرے خیال سے عمران خان, اگر میں پارٹی کا بندہ ہوں, میں خان کے سپاہی ہوں, تو میں خان کی ہر بات کو مانوں گا. یہ امتحان اب گوہر صاحب کے لیے ہے کہ انہوں نے بنا تو دیا, اب وہ کیسے چلائیں گے پارٹی کو, اپنے ورکروں کو, پرانے لوگوں کو, نئے لوگوں کو کیسے چلائیں گے, یہ اب ان کا امتحان ہے. اچھا چلیں, مجھے بریک کی طرف جانا ہے, لیکن بس مجھے اتنا بتا دیں کہ بیرسٹر گوہر ابھی تک بیلنس کر سک رہے ہیں پرانے اور نئے لوگوں کو یا نہیں؟ میرے خیال سے کر لیں گے, ان میں یہ صلاحیت ہے. کر لیں گے, نہیں کر رہے ہیں ابھی یا نہیں کر رہے؟ ابھی تک تو نہیں ہے, میں یہ بالکل کلیئر کٹ کروں گا. ابھی اس لیے نہیں ہے کہ انٹر پارٹی الیکشن ہو گئے ہیں, اس میں بھی کافی لوگ نظر انداز ہو گئے, اور تو میرے خیال سے اس چیز کو دیکھنا پڑے گا. سو بیسکلی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر ابھی تک پرانے اور نئے لوگوں کو بیلنس کر کے نہیں لے کے جا سک رہے. مجھے بریک کی طرف, ان کو جانتا ہوں, یہ بیلنس کر لے گا انشاءاللہ. چلیے مجھے بریک کی طرف جانے دیجیے گا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر پروگرام کو کریں گے. سی آفٹر دی بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सेनेटर अफनान, एक बात तो उधर तो आ गई है ना कि पार्टी के अंदर गड़बड़ है, तनाव है। अभी शौकत यूसुफजई साहब ने ब्रेक पे जाने से पहले कहा कि नहीं बैलेंस कर सक रहे अभी तक बैरिस्टर गौहर, कर लेंगे एज अ नेक्स्ट स्टोरी। आपकी जमात में भी तो नहीं बैलेंस कर सक रहे। अभी वफाक और पंजाब दोनों ही आपके पास है और यहाँ ये तनाव शुरू हो गया है। बड़ी इंटरेस्टिंग आज की खबर है कि जी हुकूमत ने अहम अफसरान जो कि इस्लामाबाद जाने थे, वो पंजाब की हुकूमत ने कहा हम नहीं दे रहे इनको। 2 लोग हैं, डीआईजी ऑपरेशन लाहौर अली नासिर और सेक्रेटरी CNW सुहेल अशरफ साहब। देखिए ये मामला तो जो होते हैं ये चलते ये ना बोलिएगा, देखिए आपकी मुस्कुराहट उतारी, आपको भी पता है ये मामला चलते नहीं रहते, ये मामला किसी चीज के अक्कास होते हैं। वो ज़ाहिर है कुछ होगा ऐसा मामला कि दोनों तरफ रिक्वायरमेंट होगी। क्या मामला होगा? मोहसिन नकवी साहब से कोई गिला शिकवा? कोई नहीं, मोहसिन नकवी साहब या ये अफसरान इतने अच्छे हैं, मरियम नवाज साहिबा को भी चाहिए, उनको भी चाहिए। बाज़ इस तरह होता है कि अफसरान ऐसे होते हैं, बाज़ होता है, इस बार नहीं हो रहा शायद। ये मैं नहीं कुछ कह सकता, मुझे एग्जैक्टली इस केस का पता नहीं है, लेकिन मेरा ये ख्याल है इसको ज्यादा रीड नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उनको रीड कर रहे हैं, आपको रीड ना करें। मैं आपको बता दें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब की क़यादत में मुत्तहद है। मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए नवाज शरीफ साहब की क़यादत है किधर? मियाँ साहब के साथ जो है वो पार्टी खड़ी है पूरी की पूरी। ये और मियाँ साहब हुकूमत के साथ खड़े हैं नहीं खड़े? अभी तो उनका यही हिदायत। कौन सी वाली हुकूमत के साथ खड़े हैं, पंजाब वाली या वफाक वाली? दोनों के साथ ही अभी तो हिदायत है, खड़ी है अभी तक। जो हिदायत अभी है वो तो यही है। लेकिन आपको इस हिदायत में तब्दीली आते हुए नजर आ रही है फ्यूचर में? आप कह रहे हैं 2-3 महीने के अंदर कुछ तब्दील होना है, उसके अंदर ये तब्दीली भी हो सकती है? मुस्तकबिल में तो कुछ भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। मुस्तकबिल में तो देखें ना आप, हालात के ऊपर जो है वो बहुत सारी चीजें डिपेंडेंट होंगी। इसका मतलब ये है कि अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब किसी हुकूमत से अपना हाथ पीछे करते हैं तो वो वफाकी हुकूमत होगी यकीनन। मरियम साहिबा के साथ तो वो डटे रहेंगे ना? मेरा मतलब अभी तो यही है कि हम सिस्टम के साथ खड़े हैं। अभी कुछ छोड़े, मुझे बताइए अंदर पार्टी तो, क्या चल रहा है? नहीं अंदर तो आगे पता चलेगा अभी कुछ महीनों में क्या। नहीं ये कुछ और चल रहा है, आप बता नहीं रहे हैं। मैं जितना बता सकता हूँ उतना ही बता सकता हूँ, उससे ज्यादा मैं क्या बताऊँ। लेकिन हम मियाँ नवाज शरीफ साहब की क़यादत में पार्टी मुत्तहद है अभी तक, बिल्कुल बिल्कुल खड़े हैं मियाँ साहब के साथ सारे सो फार। अच्छा शौकत यूसुफजई साहब, आप वैसे जितने मजे ले रहे हैं ना अभी सेनेटर अफनान की बातों के, मैं आपकी जमात के अंदर भी हाल वही है। वैसे कोई एक सियासी जमात सवाई पीपल्स पार्टी के इस टाइम पे पीपल्स पार्टी यूनाइटेड, उसके अंदर भी जरदारी साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में जो बात कर दी थी कि अभी प्राइम मिनिस्टर के लिए तैयार नहीं है, उसने रंग में शायद थोड़ी सी भंग डाली थी। लेकिन सारी सियासी जमातें नेशनल लेवल की ना रहे और सारी सियासी जमातों के अंदर टग ऑफ वॉर होना शुरू हो जाए, आपकी सियासी जमात के बारे में बात आने लग जाए कि जी ये तो वकला ने हाईजैक कर ली है, तो फिर क्या करें शौकत यूसुफजई साहब? देखिए हमारी पार्टी का इशू ये है ना कि इंशाल्लाह बहुत जल्द मसला हल हो जाएगा। अगर है कहीं है, ये हर पार्टी, जमहूरी पार्टी, जब पार्टियां बड़ी होती है ना तो इश्यूज आते हैं। लेकिन जो वहां पे आपको लग रहा है ना नून लीग, मुझे उस पर बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन जो एक तजियाकार के हिसाब से मैं देखता हूँ उसको, तो उसका इशू जो है ना शहबाज शरीफ वर्सेस नवाज शरीफ है। अब आप देखें कि जो इनके कुछ लोग खुलकर सामने आ रहे हैं ना, तो वो जाहिर है उनको बैक किया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि वो अपने तौर पे बोल रहे हैं। तो ये प्रेशर में लाने के लिए कि भाई कि ऐसा ना हो कि शहबाज शरीफ साहब ये समझे कि जी मैं आप पार्टी हेड हूँ और ये सब कुछ मैं कर रहा हूँ, तो ये होता है। यही बात बैरिस्टर गौहर के लिए भी तो नहीं है कि लोग इसलिए ऑपोजिशन कर रहे हैं कि वो ये ना समझने लग जाए कि वो वाकई में पार्टी के हेड है। देखें इस तरह है ना कि पीटीआई में तो ये होप है ना कि इमरान खान है ना, इमरान खान के अलावा तो कोई उधर भी मियां नवाज शरीफ है ना शौकत साहब। वहाँ पे यही तो मैं कह रहा हूँ, आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि वहाँ पे इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है ना, वो ये है कि शहबाज शरीफ का अपना एक ग्रुप है और नवाज शरीफ का अपना एक ग्रुप है, वो पैरेलल चल रहे हैं। पीटीआई में ऐसा कुछ नहीं है। पीटीआई में जो इमरान खान जिसके बारे में कहेगा वही होगा और उसके अलावा कोई दूसरा शख्स जो है ना वो नहीं आ सकता बीच में। तो इसका मतलब ये है शौकत साहब, इसका मतलब क्लैरिफिकेशन, इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब ने पुराने लोगों को पीछे छोड़ दिया है जिसकी वजह से वो अभी शिकवा कर रहे हैं। आपके साथ क्या क्या नहीं हुआ? मुझे याद है 25 मई की रात को आप डी चौक पे थे और आपने भी सारी चीजें फेस की। आप किधर खड़े हैं अभी इस टाइम पर पार्टी के अंदर? किधर? आईसीयू जस्ट ऑन द साइडलाइंस? बात ये है ना कि उस दिन की मैं आपको बात करूं, ये तो पार्टियों में होता है। जिस डी चौक की आप बात कर रही है वो रात के 3:30-4 बजे का टाइम था, क्योंकि उसके फौरन बाद अजाने हो। उस वक्त ही पार्टी में जब मैं गया तो मुझे मेरे बारे में ये कहा गया कि जी ये तो सिरे से गया ही नहीं। किसने कहा? भाई ये तो हमारे अपनी पार्टी में कहा गया उस वक्त। नए लोगों ने, पुराने लोगों ने?
जो महमूद खान थे सीएम, बाकायदा मुझे बुलाया, मुझे कहा कि जी ये रिपोर्ट आई है और स्पेशल ब्रांच ने ये रिपोर्ट दी है कि आप नहीं गए हैं इस्लामाबाद। मैंने कहा जी मेरे तो सारे लोग इस्लामाबाद में थे, हम तो 4 बजे तक जब तक अजान हुई तो मैं नमाज पढ़ने के लिए सिर्फ गया था केपी हाउस, तो उसके बाद भी फिर आ गया था। लेकिन मैंने कहा आप जो बात कर रहे हैं बिल्कुल गलत है। लेकिन उन्होंने कहा नहीं ये रिपोर्ट आई है और ये खान साहब तक भी गई है रिपोर्ट, तो उस पर हमें काफी डांट भी पिलाई गई कि नहीं आप लोग छुप गए थे। मैंने कहा जी हम नहीं छुपे। तो ये तो होता है पार्टियों के अंदर, हो सकता है हमारे कोई मुखालिफ ने कहा नहीं, ये तो हर दौर में होता है और हर टाइम होता है। ये हम नहीं दावा कर सकते छुपे अल्फाज से आप मान रहे शौकत यूसुफ सही साहब, लेकिन मान जरूर रहे। किसी भी जमहूरी पार्टी के अंदर जब आप ये करेंगे ना तो कहीं ना कहीं से आपको मिल जाएगा कि सेनेटर अफनान साहब कुछ कहना चाहते हैं। देखिए मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त की जरूरत ये है कि चार्टर ऑफ रिकंसिलिएशन के ऊपर काम सीरियसली किया जाए, पहले आपस में तो रिकंसाइल कर ले। नहीं चले जो भी है, लेकिन इस वक्त मेरा ये ख्याल है कि तमाम सियासी क़ुव्वतों को एक प्लेटफॉर्म पे आके कुछ जो है वो मामलात को सेटल करना चाहिए, ताकि आने वाले वक्तों में जो है वो इस तरह के मसाइल ना हो कि लोग रिजल्ट जो है उसको तस्लीम ना करें। और ये अक्लमंदी का तकाजा तो यही है, ठीक है। और ये सबसे ज्यादा मेरा ख्याल है इम्पोर्टेंट चीज भी यही है। अगर इसके ऊपर रहें तो सबके लिए बेहतर यही है, आवाम के लिए भी और हमारे लिए भी। ठीक हो गया शौकत जी सही साहब, वक्त खत्म हो गया। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग इन द प्रोग्राम। एक जुमला, सिर्फ एक जुमला। उसके लिए एनवायरनमेंट पैदा करें, ये नहीं हो सकता है कि कौन करे, आप करें या वो करें? तो आपकी कोर कमांडर मीटिंग हुई है ना, चले मीटिंग आपकी हुई है ना अभी, एनवायरमेंट क्रिएट हो रहा है। ठीक है शौकत यूसुफ साहब बहुत शुक्रिया, सेनेटर अफनान साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे। भारत ने खुलकर दहशतगर्द होने का एतराफ कर लिया। ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, कुछ सालों में ही 20 पाकिस्तानियों का कत्ल कर देना पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर, ये भारत की दहशतगर्दी नहीं तो और क्या है। इससे पहले कनाडा के अंदर कनेडियन शहरी को, जो कि आजादी की बात कर रहा था सिखों के लिए जिनके ऊपर नॉन स्टॉप मजालिम ढाए जाते हैं, चाहे वो सिख फार्मर्स हों या सिख शहरी हों, उनके ऊपर जिस तरह के मजालिम भारत के अंदर ढाए जाते हैं, उनके हवाले से आवाज बुलंद करने वाले हरदीप सिंह निज्जर को भी कनाडा के अंदर मार दिया गया। फिर वही बात नहीं, यूएस के सिटीजन सिख शहरी को कत्ल करने का प्लॉट बाकायदा तौर पर भारत की अपनी एम्बेसी से बनाया गया। एक बात तो वाज़ेह हो गई कि नरेंद्र मोदी इंतहाई जो टेररिस्ट माइंडसेट है उसका जो है वो ही कीप्स दैट माइंडसेट, और वो बड़े वाज़ेह तौर पर अब खुलकर सामने आ रहा है। लेकिन मसला ये है कि दुनिया के सामने अब वो खुलकर सामने आ रहा है। पाकिस्तान तो कई सालों से डोसिया दे कर दुनिया को बता रहा है कि भारत किसी तरीके से डिफेंस नहीं या टेररिज्म से लड़ना नहीं, बल्कि टेररिज्म का इर्तिकाब कर रहा है। अब गार्डियन के अंदर खबर शाया होने के बाद कि पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर किस तरीके से भारत मुदाखलत कर रहा है, दहशतगर्दी कर रहा है और किस तरीके से पाकिस्तानी शहरियों को कत्ल कर रहा है, वहां के वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने एक एतराफ जुर्म कर लिया। एक आध लोग नहीं, 20 टेररिस्ट को जो है हमने कुछ सालों में मारा है। 20 टेररिस्ट को मारा है? हाँ जी, मतलब टेररिस्ट कह लीजिए, लोगों कह लीजिए, पर वहां उनकी धरती में मारा है। कोई भी टेररिस्ट हमारे पड़ोसी देश से यदि भारत को डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा, यहाँ पर ये आतंकवादी हरकतें करेगा, तो उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। यदि वो भगकर पाकिस्तान में जाएगा तो पाकिस्तान में घुस कर मारेंगे। तो ये बात आप मतलब कह रहे हैं, जो प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं कि अब वो भारत नहीं रहा जो कि बगल में खड़े होकर तमाशा देखता रहेगा, घर में घुस कर मारेगा। बिल्कुल, प्रधानमंत्री जी ने जो कहा है बिल्कुल सच कहा है। किसी को भी दहशतगर्द कह देना और उसको मार देना, ये किधर का इंटरनेशनल कवानीन की जो है वो पासदारी है। ख्वाजा आसिफ साहब हमारे वजीर दिफा ने इसका मुंह तोड़ जवाब दिया है। 2019 का अभिनंदन का तैयारा याद करवा दिया। सुनो, उनकी दहशतगर्दी की तारीख जो है बड़ी पुरानी है। पुलवामा भी एक ड्रामा था, उसको एक्सक्यूज बना के जो पाकिस्तान में जो उन्हें जाहिरियत की का मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पायलट जो है उनको खैरात में वापस किया गया। उनको इलेक्शन आना है, 4 वोट इस तरह इकट्ठे करना चाहते हैं तो कर लें। अगर उन्होंने को हरकत की तो हम तो उधार नहीं रखेंगे। बाकी में इनमें ना इतनी जरूरत है, और अगर इन्होंने जरूरत की तो फिर उसी तरह का जवाब दिया जाएगा। जवाब तो उसी तरह का दिया जाएगा, लेकिन याद रखिए किसी तरह का एक्सीडेंट नहीं है। बाकायदा तौर पर इस तरह की इंटरनेशनल दहशतगर्दी भारत की एक स्ट्रैटेजी है। 2019 के अंदर अजीत डोवाल, जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है, उसने क्या कहा सुने।
Pakistan's vulnerability is many times higher than of India. Once they know that India has shifted its gear from the defensive mode to defensive offense, they will find that it is unaffordable for them. You can do one Mumbai, you may lose Balochistan. बलूचिस्तान की तरफ नजरें गाड़े हुए इस इंडियन सेटअप ने, जो कि बाकायदा तौर पर बीजेपी कहलाता है लेकिन पसे पुष्ट आरएसएस की दहशतगर्दाना माइंडसेट है, उसी हवाले से मोदी ने भी कुछ इसी तरह की बात की थी। बलूचिस्तान को टारगेट करते हुए ही कही थी, यह भूलते हुए कि आसाम के अंदर और कश्मीर के अंदर किस तरीके से जेनोसाइड वॉच भी इन इटसेल्फ कह रही है कि वहां हालात बड़े खराब है। सुने जरा मोदी ने क्या कहा। बलूचिस्तान के लोगों ने जिस प्रकार से मुझे बहुत बहुत धन्यवाद दिया है, उन्होंने जो सद्भावना जताई है, मैं आज तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर ट्रांसग्रेस करने और ये दहशतगर्दी करने का एतराफ जो कि राजनाथ सिंह ने किया है, उसकी बैकिंग पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी है। ये सबूत है। भारत है जिसके अंदर दर्जनों आजादी की तहरीकें चल रही हैं, जहां भारत की अपनी आर्म्ड फोर्सेस के खिलाफ शिद्दत से एहतजाज चल रहा है, खवातीन बड़े संगीन इल्जामात लगा रही हैं। ये वही नरेंद्र मोदी है जिसने वहां के मुसलमानों के लिए जिंदा रहना अजीरन कर दिया है। हमारे ही प्रोग्राम में सरफराज मंगलजई, जो कि बलूचिस्तान के हवाले से एक अहम शख्सियत थे, जो कि उस तरफ थे, अक्रॉस आए और पाकिस्तान के कौमी धारे के अंदर शामिल हुए। उन्होंने हमारे प्रोग्राम में क्या कहा भारत की इन्वॉल्वमेंट के हवाले से। बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी चल रही है, कुलभूषण यादव अलग है, वो इन इटसेल्फ एक एविडेंस भी है और विटनेस भी है, लेकिन जरा सुने सरफराज मंगलजई ने क्या कहा जब वो कौमी धारे में शामिल हुए। इंडिया तो बिल्कुल वो तो बराह रास्त मुलविस है, पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने में उसका जो है कलीदी किरदार रहा है, अब भी वो कर रहा है। लोगों के साथ राब्ते में है, इंडिया के लोग राब्ते में हैं मुख्तलिफ तंजीमों के साथ, उन्हें फीडिंग करते हैं, उन्हें जो असला मुहैया करते हैं हमसाया ममालिक के थ्रू, और यहाँ तक कि उन्हें ये भी फरमाया जाता है कि आप जहाँ पर भी कार्रवाई करें उनकी वीडियोस बनाएं, ताकि वीडियोस बनाएं हम एक ठीक ठाक अच्छे तरीके से जो है पाकिस्तान के खिलाफ एक मुहिम चलाएं। दूसरे ममालिक से चलाए जाते हैं, इनके लोग बैठे हुए हैं, इन्हें सोशल मीडिया के लिए फंडिंग्स की जाती है। हमारे साथ इस टाइम पर मौजूद है मुमताज जहरा बलोच साहिबा, तर्जुमान दफ्तर खारजा हैं। बहुत शुक्रिया मुमताज साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। भारत ने एतराफ़ जुर्म कर लिया है। ये आपने अजीत डोवाल वाली बात सुनी, आपने नरेंद्र मोदी की बात सुनी कि वो कहते थे कि पहले हम दूसरे ममालिक की तरफ जाते थे कि वो पाकिस्तान को जो वो कहते हैं कि इंट्रूजन है या व्हाटएवर रोके। क्या अब ये वक्त आ गया है कि पाकिस्तान भी अपने हाथ में ले ले चीज, या आर वी स्टिल लुकिंग टुवर्ड्स द इंटरनेशनल कम्युनिटी टू स्टॉप दिस बारबारिज्म फ्रॉम इंडिया? देखिए, ये जो आज आपने बयानात सुनाए, ये एक इंडिया का एक वो चेहरा दिखाते हैं जो पाकिस्तान बहुत अरसे से जानता है, और अब आहिस्ता आहिस्ता ये चेहरा सारी दुनिया पर बेनकाब हो रहा है। और इंडिया के जो लीडरशिप है वो इस तरह के जो सेंटेंसेस और इस तरह के स्लोगन्स इस्तेमाल करके अपने अवाम को तो बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम को ना वो बेवकूफ़ बना सकते हैं ना उनको डरा सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी कौम अपना दिफा करना जानती है। और पहले भी जैसे 2019 में, और हमारे अभी वज़ीर दिफा ने भी मेंशन किया, 2019 में उन्होंने कोशिश की घर में घुसने की और उनको मुंह की खानी पड़ी। तो ये पाकिस्तान की जो कौम है और पाकिस्तान की डिफेंस फोर्सेस हैं वो तैयार हैं इनको जवाब देने में, और ये वो लोग भी जानते हैं और इंडिया भी जानता है और सारी दुनिया जानती है। और ये चीज़ हमने इस साल में 2024 में 2 दफ़ा हमने सारी दुनिया को बताया कि पाकिस्तान की सरजमीन पे जब भी आंच आएगी, जब भी हमारी सॉवरेंटी को वायलेट किया जाएगा, पाकिस्तान भरपूर तरीके से जवाब देगा। और ये इंडिया को एक मैसेज ऑलरेडी जा चुका है, और इस तरह की स्टेटमेंट्स शायद उनको पॉलिटिकल कोई बेनिफिट दे, लेकिन इंटरनेशनली या पाकिस्तान के वीजा भी उनको कोई फायदा नहीं है। आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है मुमताज साहिबा। 2 हफ्ते बाद लोकसभा के इंतखाबात हैं और एक बार फिर नरेंद्र मोदी उनकी जमात रेस में है। क्या इंतखाबात के करीब इस तरह की स्टेटमेंट्स आना ये नॉर्म है, या ये इंतखाबात के लिए पॉलिटिकल लीवरेज के लिए किया जा रहा है, या अब ये इंडिया का तरीकाकार बन गया है कि दूसरे ममालिक की सरजमीन के ऊपर दहशतगर्दी करना, अब इसका इंतखाबात से कोई लेना देना नहीं? देखें, जो जिस मकसद से भी वो कर रहे हैं वो
मेन चीज़ ये है कि वो अनएक्सेप्टेबल है। जो ये इन्होंने बात की उनके वजीर दिफा ने, वो इलीगल एक एक्टिविटी को सपोर्ट कर है जो इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक, यूएन चार्टर के मुताबिक कम्प्लीटली अनएक्सेप्टेबल है कि किसी भी सॉवरेन स्टेट के अंदर आप इस तरह की तखरीबकारी करें, ये अनएक्सेप्टेबल है। ये मैसेज पाकिस्तान ने तो बारहा दिया है, लेकिन आप जानती हैं कि रिसेंटली मिडल ईस्ट में और यूरोप में और नॉर्थ अमेरिका में भी उनके इस तरह के जो इक़दामात है उस पर बड़ा शदीद रिस्पॉन्स आया है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी में ये बतदरीज बड़ा क्लियर हो रहा है कि इंडिया एक रोग स्टेट बनकर उभर रहा है क्योंकि वो इंटरनेशनल लॉज की खिलाफ वर्जी करता है। राइट, मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। एक वाकई में वाज़ेह हो गई है कि इंडिया इज अ रोग स्टेट नाउ, is a state that spreads terrorism. अनीका निसार को इसी पॉइंट पे इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी विद न्यू टॉपिक्स। अल्लाह हाफिज़।